कुछ कर नहीं सकते तो उतर क्यों नहीं जाते हैं। जनाब गंडापुर साहब, देखें क्या हो रहा है आपकी। गैलप सर्वे भी यही कह रहा है कि 2024 से पहले सूरत हाल बेहतर थी, लेकिन जैसे 2024 के बाद सूरत हाल गंभीर होना शुरू हुई है। इस पे मजीद क्या ही तबसरा करूं। गैलप सर्वे ने आपके सामने कच्चा छट्टा खोल के रख दिया है। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत में जिसके दिल में आए पाए वो रोशनी मैंने दिया जला के सरेआम। कुछ कर नहीं सकते तो उतर क्यों नहीं जाते, कुर्सी है तुम्हारी जनाजा तो नहीं है। आजकल सोशल मीडिया में अली अमीन गंडापुर के खिलाफ एक मुहिम चली हुई है कि अली अमीन गंडापुर भड़के मारते हैं मुबैना तौर पर और बहुत बड़ी बड़ी बातें करते हैं, तहरीकों की लीडरशिप करते हैं, लीड करते हुए दिखाई दे रहे हैं। लेकिन वो एक साथ ही में वो एक सूबे के वजीर आला भी हैं। तो उस सूबे की क्या सूरत हाल है, इस पर बड़ी तनकीद हो रही है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो इब्तदाई हुकूमत थी खैबर पख्तूनख्वा में, फिर दूसरी हुकूमत आई, फिर तीसरी आई। तो जो इब्तदाई हुकूमतें थी उनमें खैबर पख्तूनख्वा की सूरत हाल काफ़ी अच्छी थी, दीगर सूबों से कंपेयर किया जाता था और काफ़ी तारीफ़ें की जाती थी अपोजिशन की जानिब से। लेकिन आजकल जो ताज़ा तरीन सूरत हाल है, हर तरह से इवन के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कारकुनान हैं वो भी तनकीद करते हुए दिखाई देते हैं कि जो अली अमीन गंडापुर साहब हैं वो तहरीक तो चलो जिस तरह भी चला रहे हैं उस पर भी तहफुजात हैं, लेकिन उनकी वो किस तरह से डिलीवर कर रहे हैं बतौर वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा। तो यही मैं आज आपके सामने कुछ हकाइक रखने जा रहा हूँ। गैलप सर्वे का एक हकाइक है। गैलप ने एक सीरीज का आगाज किया हुआ है जो पाकिस्तान की जो सूबाई हुकूमतें हैं उसकी जो कारकर्दगी है उसकी रिपोर्ट पेश करते हैं। तो गैलप ने फरवरी 2025 से मार्च 2025 के दरमियान एक सर्वे किया है सूबा खैबर पख्तूनख्वा में, जिसमें 3000 से जायद अफराद का उन्होंने बराह रास्त इंटरव्यू लिया है। उसमें पाकिस्तान के ताउन से अप्रैल ता जून 2025 के दौरान ये एक रिपोर्ट पेश की गई है जिसमें तमाम तर पहलुओं का जायजा लिया गया है और खैबर पख्तूनख्वा की आवाम से इंटरव्यू लिए गए हैं, उनसे राय तलब की गई है मुख्तलिफ शोबों में। तो अब उसने जो गैलप की जो रिपोर्ट है वो मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ, जिससे आप खुद ही इस नतीजे पर पहुंच जाएंगे कि जो वजीर आला गंडापुर साहब हैं उनकी क्या इस वक्त कारकर्दगी है। तो सबसे पहले 63% जो खैबर पख्तूनख्वा की आवाम है, ये जो 3000 लोगों का इंटरव्यू लिया गया है उसमें ये परसेंटेज निकाली गई है कि 63% जो है सेहत की सहूलियात मुयसर हैं, जुनूबी और दही इलाकों में हालत ज्यादा खराब है। अब ये कहना ये चाह रहे हैं कि खैबर पख्तूनख्वा का जो पूरा सूबा है उसमें सिर्फ 63% सेहत की सहूलियात हैं, बाकी जो पीछे रह जाता है उनके पास सेहत की बुनियादी सहूलियात ही नहीं है। इसके बाद 74% को तालीम और साफ पानी दस्तियाब है, मगर सहूलियात में इलाकाई जो तफावत है वो नुमाया है। 66% आबादी गैस से महरूम है, 49% को बिजली की किल्लत या खराब फरामी का सामना है। अब यानी 50% तकरीबन बिजली ही नहीं है, और अगर है तो वो उसमें लोड शेडिंग का मामला है और दीगर मसाइल का सामना है। और जो गैस की सूरत हाल तो उससे भी गई गुजरी है कि 66% आबादी को गैस ही नहीं है। जनाब गंडापुर साहब, देखें क्या हो रहा है आपकी तरफ। उसके अलावा नौजवानों के लिए सहूलियात नापैद हैं, 77% पार्क से महरूम है, 81% को लाइब्रेरी दस्तियाब नहीं है। अब इमरान खान को इस बात पर गौर करना चाहिए। इमरान खान हमेशा से नौजवान कौम को किताबें पढ़ने की तरगीब देते रहे हैं और उनका जो अपना सूबा है जिसमें वो काफ़ी सालों से उनकी हुकूमत है। अब इसके अलावा 13 साल पीटीआई दौर में सड़कें ट्रांसपोर्ट बेहतर हुई है, मगर 2024 के बाद तरक्की सुस्त हुई है। अब जो मैंने बात की है कि इससे जो पहले हुकूमतें आई हैं उससे अपोजिशन भी मुतमईन दिखाई देती रही है और उनके पास कोई ऐसा खास मौकफ नहीं होता था कि खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत पर कोई तगड़ी वो मुखालफत कर सकें या तनकीद कर सकें। अब गैलप सर्वे भी यही कह रहा है कि 2024 से पहले सूरत हाल बेहतर थी, लेकिन जैसे 2024 के बाद सूरत हाल गंभीर होना शुरू हुई है। उसके बाद 40% के मुताबिक पंजाब की निस्बत खैबर पख्तूनख्वा में करप्शन ज्यादा है। अब करप्शन भी एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। खैबर पख्तूनख्वा में पीटीआई हुकूमत के दौरान जिस पार्टी का नाम ही तहरीक इंसाफ है, इंसाफ देने आई हुई है जो पार्टी खैबर पख्तूनख्वा में, और उनका दावा है कि हमारी जो वफाक है उसमें भी हमारी हुकूमत बन गई थी। मुबैना तौर पर इमरान खान को वजीर आजम भी कहा जाता है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से। तो करप्शन के वहाँ भी जो अवाम है वो भी करप्शन का रोना रो रही है। इसी तरह पुलिस पर अवामी एतमाद जुजवी तौर पर बहाल हुआ है, 58% है, कारकर्दगी को सराहा गया है, मतलब पुलिस से थोड़ी बहुत मुतमईन दिखाई गई है। अदालती निज़ाम पर अदालती जो अवामी एतमाद है कमज़ोर है, 70% फैसलों में ताख़ीर है। खैर अदालती निज़ाम पर तबसरा ना ही करें 26वीं आईनी तरमीम के बाद तो ज़्यादा बेहतर है।
اس کے بعد صحت کارڈ اسکیم پر عوام مطمئن ہے، 83% کی سہولت کو 83% جو عوام ہے اس نے صحت کارڈ کی سہولت کو سراہا ہے۔ صحت کارڈ ایک ایسا پروگرام ہے جس پہ کسی کو کوئی تنقید نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ ایک اچھا پروگرام پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے لایا گیا تھا جسے پنجاب حکومت کنٹینیو نہیں کر سکی۔ تو یہ ایک بہت بڑا جرم میں کہوں گا، اخلاقی جرم ہے کہ یہ پنجاب حکومت کو ایک بہت بڑا ریلیف مل رہا تھا جو ختم کیا گیا ہے۔ 79% شرکا کا خیال ہے کہ افغان شہریوں کی واپسی کے بعد امن و امان کی صورتحال میں بہتری آئے گی۔ 48% شرکا کے مطابق اس اہم پالیسی فیصلے کے بعد مقامی لوگوں کے لیے روزگار کے مواقع میں اضافہ ہوا ہے۔ 75% شہریوں نے سوشل میڈیا مواد کو نقصان دہ قرار دیا ہے۔ 80% شرکا کے مطابق سوشل میڈیا کو سینسر کرنے کی اشد ضرورت ہے۔ مجموعی طور پر 57% شرکا دہشت گردی کی لہر سے فکر مند نظر آئے ہیں۔ یہ تو 100% شرکا کو ہی فکر مند نظر آنا چاہیے اس میں۔ اس کے علاوہ 55% شرکا نے انفراسٹرکچر کو انتہائی ناقص قرار دیا ہے۔ اب جس صوبے میں 10 سال سے زیادہ آپ کی حکومت ہے اور وہاں پہ انفراسٹرکچر آپ نہیں بنا سکے تو یہ بہت بڑا سوالیہ نشان ہے کہ اگر آپ کو وفاق کی حکومت دے دی جاتی ہے تو آپ کس طرح انفراسٹرکچر پہ کام کریں گے۔ پی ٹی آئی کے 11 سالہ دور حکومت میں صرف 21% افراد کو پارکس کی سہولت دستیاب کی گئی ہے، 15% کو لائبریریز جبکہ 30% کو کمیونٹی سینٹرز دستیاب ہیں۔ اب اس پہ مزید کیا ہی تبصرہ کروں، گیلپ سروے نے آپ کے سامنے کچا چٹھا کھول کے رکھ دیا ہے خیبر پختونخوا حکومت میں۔ جس کے دل میں آئے پائے وہ روشنی میں نے دیا جلا کے سر عام رکھ لیا۔ بہت شکریہ۔ کچھ کر نہیں سکتے تو اتر کیوں نہیں جاتے؟ کرسی ہے تمہاری، جنازہ تو نہیں ہے۔ آج کل سوشل میڈیا میں علی امین گنڈا پور کے خلاف ایک مہم چلی ہوئی ہے کہ علی امین گنڈا پور بھٹکے مارتے ہیں مبینہ طور پر اور بہت بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں، تحریکوں کی لیڈرشپ کرتے ہیں، لیڈ کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں، لیکن وہ ایک ساتھ ہی میں وہ ایک صوبے کے وزیر اعلیٰ بھی ہیں۔ تو اس صوبے کی کیا صورتحال ہے، اس پر بڑی تنقید ہو رہی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی جو ابتدائی حکومت تھی خیبر پختونخوا میں، پھر دوسری حکومت آئی، پھر تیسری آئی، تو جو ابتدائی حکومتیں تھیں ان میں خیبر پختونخوا کی صورتحال کافی اچھی تھی، دیگر صوبوں سے کمپیئر کیا جاتا تھا اور کافی تعریفیں کی جاتی تھیں اپوزیشن کی جانب سے۔ لیکن آج کل جو تازہ ترین صورتحال ہے ہر طرح سے ایون کہ پاکستان تحریک انصاف کے جو کارکنان ہیں وہ بھی تنقید کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں کہ جو علی امین گنڈا پور صاحب ہیں وہ تحریک تو چلو جس طرح بھی چلا رہے ہیں اس پر بھی تحفظات ہیں، لیکن ان کی وہ کس طرح سے ڈیلیور کر رہے ہیں بطور وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا، تو یہی میں آج آپ کے سامنے کچھ حقائق رکھنے جا رہا ہوں۔ گیلپ سروے کا ایک حقائق ہے، گیلپ نے ایک سیریز کا آغاز کیا ہوا ہے جو پاکستان کی جو صوبائی حکومتیں ہیں اس کی جو کارکردگی ہے اس کی رپورٹ پیش کرتے ہیں۔ تو گیلپ نے فروری 2025 سے مارچ 2025 کے درمیان ایک سروے کیا ہے صوبہ خیبر پختونخوا میں، جس میں 3000 سے زائد افراد کا انہوں نے براہ راست انٹرویو لیا ہے۔ اس میں پاکستان کے تعاون سے اپریل تا جون 2025 کے دوران یہ ایک رپورٹ پیش کی گئی ہے جس میں تمام تر پہلوؤں کا جائزہ لیا گیا ہے اور خیبر پختونخوا کی عوام سے انٹرویو لیے گئے ہیں، ان سے رائے طلب کی گئی ہے مختلف شعبوں میں۔ تو اب اس میں جو گیلپ کی جو رپورٹ ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں، جس سے آپ خود ہی اس نتیجے پر پہنچ جائیں گے کہ جو وزیر اعلیٰ گنڈا پور صاحب ہیں ان کی کیا اس وقت کارکردگی ہے۔ تو سب سے پہلے 63% جو خیبر پختونخوا کی عوام ہے، یہ جو 3000 لوگوں کا انٹرویو لیا گیا ہے اس میں یہ پرسنٹیج نکالی گئی ہے کہ 63% جو ہے صحت کی سہولیات میسر ہیں، جنوبی اور دیہی علاقوں میں حالت زیادہ خراب ہے۔ اب یہ کہنا یہ چاہ رہے ہیں کہ خیبر پختونخوا کا جو پورا صوبہ ہے اس میں صرف 63% صحت کی سہولیات ہیں، باقی جو